बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा को यहूदियों की इस बात का जब पता चला कि वो आपके कत्ल करने के दर पे हैं तो आपकी वालदा डर गईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को लेकर मक्का की तरफ रवाना हुईं, मगर रास्ते में ही अबवा के मकाम पर आपकी वालदा का इंतकाल हो गया। हज़रत आमना के इंतकाल के 5 दिन बाद उम्मे ऐमन आपको लेकर मक्का पहुंची। आपको अब्दुल मुत्तलिब के हवाले किया। आपके यतीम हो जाने का उन्हें इतना सदमा था कि बेटे की वफ़ात पर भी इतना नहीं था। अब्दुल मुत्तलिब के लिए काबा के साए में एक कालीन बिछाया जाता था, वो उस पर बैठा करते थे। उनका एहतराम इस कदर था कि कोई उस कालीन के ऊपर नहीं बैठता था। चुनाचा उनके बेटे और कुरैश के सरदार इस कालीन के चारों तरफ बैठे रहते थे, लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ लाते तो सीधा उस कालीन पर जाके बैठ जाते। उस वक्त आप एक तंदुरुस्त लड़के थे। आपकी उम्र 9 साल के करीब हो चुकी थी। आपके चचा अब्दुल मुत्तलिब के अदब की वजह से आपको उस कालीन से हटाना चाहते तो अब्दुल मुत्तलिब कहते, मेरे बेटे को छोड़ दो, अल्लाह की कसम ये बहुत निराली शान वाला है। फिर वो आपको मोहब्बत से उस कालीन पर बिठाते और आपकी कमर पर शफ़क़त से हाथ फेरते रहते और आप बातें सुन सुनकर हद दर्जा खुश होते थे। कभी वो दूसरों से कहते थे, मेरे बेटे को यहीं बैठने दो, इसे ख़ुद भी एहसास हो कि इसकी कितनी बड़ी शान है और मेरी आरज़ू है कि ये इतना बुलंद रुतबा पाए कि वो किसी अरब को इससे पहले हासिल ना हुआ हो और ना ही बाद में किसी को हासिल हो। एक बार उन्होंने ये अल्फाज कहे, मेरे बेटे को छोड़ दो, इसके मिजाज में तबाई तौर पर बुलंदी है, इसकी शान निराली होगी। यहाँ तक कि उम्र के आखिरी हिस्से में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की आंखें जवाब दे गई थीं। आप नाबीना हो गए थे। ऐसी हालत में एक रोज़ वो कालीन पर बैठे हुए थे कि आप भी तशरीफ़ ले आए और सीधे उस कालीन पर जा बैठे। एक शख्स ने आपको कालीन से खींच लिया। इस पर आप रोने लगे। आपके रोने की आवाज़ सुनकर अब्दुल मुत्तलिब बेचैन हो गए और बोले, मेरा बेटा क्यों रो रहा है? आपके कालीन पर बैठना चाहता है, हमने इसे कालीन से उतार दिया। ये सुनकर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मेरे बेटे को कालीन पर ही बिठा दो, ये अपना रुतबा पहचानता है और मेरी दुआ है कि ये इस रुतबे को पहचाने जो इससे पहले किसी अरब को ना मिला हो और ना ही इसके बाद किसी को मिले। इसके बाद फिर किसी ने आपको कालीन पर बैठने से नहीं रोका। एक रोज़ बनु मदलज के कुछ लोग हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के लिए मिलने आए। उनके पास उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ फरमा थे। लोगों ने आपको देखा। ये लोग क़यास व शनास वाले थे। आदमी का चेहरा देखकर उसके मुस्तकबिल के बारे में अंदाज़ा लगाते थे। उन्होंने अब्दुल मुत्तलिब से कहा, इस बच्चे की हिफाजत करें, इसके लिए मकाम इब्राहीम पर जो हज़रत इब्राहीम के कदम का निशान है, इस बच्चे के पाँव का निशान बिल्कुल इस निशान से मिलता जुलता है। इस कदर मुशाहबत हमने किसी और के पाँव में नहीं देखी। इस कदर मुशाहबत हमने किसी और के पाँव में नहीं देखी। हमारा ख़याल है कि ये बच्चा निराली शान का मालिक होगा, इसलिए इसकी हिफाजत करें। मकाम इब्राहीम खाना काबा में वो पत्थर है जिस पर हज़रत इब्राहीम काबा की तामीर के वक्त खड़े हुए थे। मौज़े के तौर पर इस पत्थर पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पैरों के निशान पड़ गए थे। लोग इस पत्थर की ज़ियारत भी करते हैं। यही मकाम इब्राहीम है। चूँकि आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ही नस्ल से हैं, इसलिए आपके पाँव की मुशाहबत होना इसमें कुदरती बात है। एक रोज़ हज़रत अब्दुल मुत्तलिब खाना काबा में हजर अस्वद के पास बैठे हुए थे। ऐसे में उनके पास नजरान ईसाई आया। उनमें से एक पादरी भी था। उस पादरी ने अब्दुल मुत्तलिब से कहा, हमारी किताबों में एक ऐसे नबी की अलामत है जो इस्माइल के औलाद में से होगा। ये शहर उसकी जाए पैदाइश होगी, उसकी ये निशानियाँ होंगी। अभी ये बात हो ही रही थी कि कोई शख्स आपको लेकर वहाँ आ पहुँचा। पादरी की जूं ही नज़र आप पर पड़ी वो चौंक उठा। आपकी आंखें, कमर, पैरों को देखकर वो चिल्ला उठा, वो नबी यही हैं, ये तुम्हारे क्या लगते हैं? अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये मेरा बेटा है। इस पर पादरी बोला, ओ तब ये वो नहीं है।
اس لیے کہ وہ ہماری کتابوں میں لکھا ہے کہ اس کے والد کا انتقال اس کی پیدائش سے پہلے ہو جائے گا۔ یہ سن کر عبد المطلب بولے، یہ دراصل میرا پوتا ہے، اس کے باپ کا انتقال اس وقت ہو گیا تھا جب یہ پیدا بھی نہیں ہوا تھا۔ اس پر پادری بولا، ہاں یہ بات ہوئی نا، آپ اس کی پوری طرح حفاظت کریں۔ عبد المطلب کی آپ سے محبت کا یہ عالم تھا کہ کھانا کھانے بیٹھتے تو کہتے، میرے بیٹے کو تو لے آؤ۔ آپ تشریف لاتے تو عبد المطلب آپ کو اپنے پاس بٹھاتے، آپ کو اپنے ساتھ کھلاتے۔ ایک صحابی حیدہ بن معاویہ کہتے ہیں، میں ایک مرتبہ اسلام سے پہلے جہالت کے زمانے میں حج کے لیے مکہ معظمہ گیا۔ وہاں بیت اللہ کا طواف کر رہا تھا، میں نے ایک ایسے شخص کو دیکھا جو بہت بوڑھا اور بہت لمبے قد کا تھا، بیت اللہ کا طواف کر رہا تھا اور کہہ رہا تھا، اے میرے پروردگار، میری سواری کو محمد کی طرف پھیر دے اور اسے میرا دست بازو بنا دے۔ میں نے اسے بوڑھے کو جب یہ شعر پڑھتے سنا تو لوگوں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ یہ عبد المطلب بن ہاشم ہیں، انہوں نے اپنے پوتے کو اپنے ایک اونٹ کی تلاش میں بھیجا ہے، وہ اونٹ گم ہو گیا ہے، اور وہ پوتا ایسا ہے جب بھی وہ کسی گم شدہ چیز کی تلاش میں اسے بھیجا جاتا ہے تو وہ چیز لے کر ہی آتا ہے۔ پوتے سے پہلے یہ اپنے بیٹوں کو اس اونٹ کی تلاش میں بھیج چکے ہیں، لیکن وہ ناکام لوٹ آئے ہیں۔ اب چونکہ پوتے کو گئے ہوئے دیر ہو گئی ہے، اس لیے پریشان ہیں اور دعا مانگ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر گزری ہی تھی کہ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اونٹ کو لے کے تشریف لا رہے ہیں۔ عبد المطلب نے آپ کو دیکھ کر کہا، میرے بیٹے، میں تمہارے لیے اس قدر فکر مند ہو گیا تھا، شاید اس کا اثر کبھی میرے دل سے نہ جائے۔ عبد المطلب کی بیوی کا نام رقیہ بنت ابو سیفی تھا۔ قریش کئی سالوں سے سخت قحط سالی کا شکار تھا، بارشیں بالکل بند تھیں، سب لوگ پریشان تھے۔ اسی زمانے میں میں نے ایک خواب دیکھا کہ کوئی شخص خواب میں کہہ رہا ہے، اے قریش کے لوگو، تم میں سے ایک نبی ظاہر ہونے والا ہے، اس کے ظہور کا وقت آ گیا ہے، اس کے ذریعے تمہیں زندگی ملے گی، خوب بارشیں ہوں گی، سرسبزی اور شادابی ہوگی۔ تم اپنے لوگوں میں سے ایک ایسا شخص تلاش کرو جو لمبے قد کا ہو، گورے رنگ کا ہو، اس کی بھویں اور آئیبرو ملے ہوئے ہوں۔ وہ شخص اپنی تمام اولاد کے ساتھ نکلے اور تم میں سے ہر خاندان کا ایک آدمی نکلے، سب پاک صاف ہوں، خوشبو لگائیں، حجر اسود کو بوسہ دیں، پھر سب جبل ابو قیس پر چڑھ جائیں۔ پھر وہ شخص جس کا حلیہ بتایا گیا آگے بڑھے اور بارش کی دعا مانگے، تم سب آمین کہو تو بارش ہو جائے گی۔ صبح ہوئی تو رقیہ نے اپنا یہ خواب قریش کو بیان کیا اور انہوں نے ان نشانیوں کو تلاش کرنا شروع کر دیا، تو یہ سب کی سب نشانیاں عبد المطلب پر ہی پوری ہوئیں۔ چنانچہ سب ان کے پاس جمع ہوئے، ہر خاندان میں سے ایک ایک آدمی آیا، ان سب نے شرائط پوری کی۔ اس کے بعد سب ابو قیس پہاڑ پر چڑھ گئے، ان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تھے۔ آپ کی عمر اس وقت 9 سال تھی۔ پھر عبد المطلب آگے بڑھے اور انہوں نے یوں دعا کی، اے اللہ، یہ سب تیرے غلام ہیں، تیرے غلاموں کی اولاد ہیں، تیری باندیاں ہیں اور تیری باندیوں کی اولاد ہیں۔ ہم پر جو برا وقت آ پہنچا ہے تو دیکھ رہا ہے، ہم مسلسل قحط سالی کا شکار ہیں، اب اونٹ، گائیں، گھوڑے، خچر اور گدھے سب ختم ہو چکے ہیں اور جانوروں پر بھی بن آئی ہے، اس لیے ہماری یہ خشک سالی ختم فرما، ہماری زندگیاں اور سرسبز اور شاداب بنا دے۔ اب یہ دعا مانگ ہی رہے تھے کہ بارش شروع ہو گئی، وادیاں پانی سے بھر گئیں، لیکن اس بارش میں ایک بات عجیب یہ بھی ہوئی کہ قریش کو یہ سرابی ضرور حاصل ہوئی، مگر یہ بارش قبیلہ قیس اور قبیلہ مضر کے قریبی بستیوں میں بالکل نہ ہوئی۔